अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना मेज़बान ज़ुहैब सागर और आपकी खिदमत में मैं हाज़िर हूं। नाजरीन, पिछले दिनों मेरी एक आपने वीडियो देखी थी। एक एमबीबीएस डॉक्टर साहिबा की मैंने वीडियो की थी। शादी के लिए वो परेशान थी। माशाल्लाह, खुशखबरी ये है कि उनका बड़े अच्छे घर में रिश्ता करवा के उनका निकाह करवा दिया है, और इसी कामयाब रिश्ते के बाद एक और बहुत अच्छा रिश्ता मेरे पास आया है। माँ जी मेरे साथ बैठी हुई हैं, उनकी बेटी मेरे साथ बैठी हुई हैं। आइए इनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं किस तरह की रिश्ता ये चाहती हैं और क्या क्या इनकी डिमांड्स हैं। आइए इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। माँ जी कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाएँ? अच्छा माँ जी, मुझे ये बताइएगा पहले तो कि घर बार सब ठीक चल रहा है? नहीं, मेरे हस्बैंड नहीं हैं, वो मुझे छोड़ के चले गए। उन्होंने दूसरी शादी कर ली है अच्छा अच्छा। और अब मैं ये बच्ची की शादी करना चाहती हूँ। कितना अरसा हो गया आपके हस्बैंड ने आपको छोड़ के दूसरी शादी की तकरीबन हुई ये है? मेरी बच्ची थी 10-12 साल की, तो अब से वो छोड़ के चले गए। मैं तो तब से कैसे आपने अपनी बच्ची की परवरिश की है अकेले? बस मैंने ये ऐसे लोगों के घरों में मिन्नतें करके इसको पढ़ाया लिखाया है, और बस ऐसे ही लोगों के घरों में मैं काम करती हूँ। हम्म। ठीक है, तो इस वजह से मैं अब इसका रिश्ता करना चाहती हूँ, मैं ये अच्छा चाहती मुझे हूँ। ये बताएं कि इतनी मुश्किलात में आपने अपनी बच्ची को पाला है। कोई इस बच्ची के अलावा कोई आपकी और बेटा या बेटी? नहीं, मेरा और कोई नहीं है, ये मेरी एक ही बच्ची है, मेरा और कोई बच्चा नहीं है। तो मैंने बहुत मुश्किलों से इसको पाल-पोस के इतना किया, और इसको मैंने पढ़ाया लिखाया भी है, माशाल्लाह हम्म। इसने ऐसे किया हुआ है। अच्छा। तो अब मैं ये ही चाहती हूँ कि कोई अच्छा रिश्ता मिल जाए, जो कि चलो आते हैं रिश्ते बहुत से, लेकिन वो जहेज़ की डिमांड करते हैं, तो मैं जहेज़ तो नहीं दे सकती। अच्छा माशाल्लाह, इतनी प्यारी आपकी बच्ची है, बेटी है, पढ़ी लिखी है, आप बता रही हैं एफ़ए इसने किया हुआ है। तो रिश्तेदारों में कोई नहीं है जो रिश्ता जिसने मांगा हो? कोई आपका भाई या इसके चाचा की तरफ से, फूफो की तरफ से, कोई कोई रिश्तेदारों में नहीं है जो रिश्ता करना चाहता? नहीं जी, किसी ने नहीं मेरे साथ ताउन किया, क्योंकि मेरे हस्बैंड से छोड़ के चले गए। हम्म। मैं गरीब औरत हूँ, हम्म। इस वजह से कोई भी मेरा साथ नहीं देता। हस्बैंड तो छोड़ के चले, आपके ससुराल वाले आपसे दूर हो गए हैं। आपके अपने जो है बहन भाई, उनमें से जी, मेरे अपनों में भी कोई नहीं है। क्या वजह है? बस वजह वो यही थी ना, कि वो बस यही देखते हैं कि मैं खुद से पाल रही हूँ, लेकिन वो ये नहीं देखते कि मैं इसको कैसे पाल रही हूँ। बस, और मेरे रिश्तेदारों में कोई है भी नहीं। डिमांड करते हैं दूसरे जहेज जहेज़ वगैरह की? जहेज की, तो मैं जहेज तो नहीं ना दे सकती, इसलिए मैं आप लोगों के पास आई हूँ कि चलो बच्ची का करवा दें कहीं पे। जिस घर में आप रह रही हैं वो घर अपना है या किराए का है? नहीं, रेंट पे है। कितना किराया है? मैं 10,000 रुपया रेंट देती हूँ। 10,000 रेंट है। बिल वगैरह कितना आ जाता है? बिल वगैरह को जितना यूज़ करें उतना आता है। अब 7,000 रुपया बिल आया है। तो कितनी इनकम है आपकी? कितने घरों में काम करती हैं जो बस इतना गुजारा जितने होता है? 2-3-4 घरों में मैं काम करती हूँ, तो बस ये बिल वगैरह का हो जाता है, बच्ची का बस हो जाता 25-30 हज़ार कमा लेती है। हैं? हाँ जी, माशाल्लाह बस इतना हो जाता है। बच्ची की फ़ीसें वगैरह कैसे अदा की हैं, इतना तक पढ़ाया बस है? आपको बता तो रही हूँ, लोगों के घरों में काम करके करती हूँ। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं आपकी बेटी से बात कर सकता जी, जी, जी कर लें। हूँ? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन कैसी हैं? जी, मैं ठीक हूँ। अच्छा मेरी बहन, मुझे ये बताएं, आपकी वालदा आई हैं, आप आई हैं शादी के हवाले से, रिश्ते के हवाले से। तो पहले तो मुझे ये बताएं कि किस तरह का रिश्ता आप चाहती हैं? माशाल्लाह आप जवान हैं, खूबसूरत हैं, पढ़ी लिखी हैं। हर लड़की के 100 ख्वाब उसने देखे होते हैं कि मेरा होने वाला हस्बैंड, शौहर इस तरह का होना चाहिए, इस ऐसे होना चाहिए। देखें, ख्वाब तो हर लड़की देखती है कि मेरा रिश्ता इस तरह का हो, इस तरह का हो। ख्वाब तो मैंने भी बहुत देखे थे, लेकिन जब से मुझे इतने रिश्ते रिजेक्ट कर चुके हैं जहेज़ की वजह से, अब तो मैं खुद, मेरा ज़हन से मैं बागी हो गई हूँ कि पता नहीं मेरी शादी होगी या नहीं होगी। इसलिए अब मेरी कोई डिमांड नहीं है। अच्छा मुझे ये बताएं, आपकी वालदा भी बता रही हैं कि जहेज़ की वजह से जो है ना रिश्ता रिजेक्ट हो जाता है। मुझे समझ नहीं आ रही कि इस पाकिस्तान में, हम मुस्लिम कंट्री में रहते हैं, जहेज़ एक लानत है। तो किस तरह से लोग आके जहेज़ की डिमांड कर देते हैं, और क्या वाक़ई खाली सिर्फ़ जहेज़ ही वो वजह है जिसकी वजह से आपका रिश्ता रिजेक्ट होता है, या कोई इसमें पीछे कोई और वजह भी है? नहीं, देखें, मुझे रिश्ते तो बहुत आए,
کچھ ڈاکٹر وغیرہ کے بھی رشتے ہیں، کیونکہ ہم نے ان سے تعاون کیا تھا، وہ جو رشتے کروانے والی آنٹی تھی ان سے تعاون کیا، ڈاکٹر وغیرہ کے بھی رشتے آئے، لیکن انہوں نے جہیز کی ڈیمانڈ انہوں نے گاڑی تک ہم سے مانگ لی، انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ میرا باپ سر پر نہیں ہے، یا انہوں نے کچھ نہیں دیکھا، وہ بھی چلے گئے۔ اس کے بعد ایک ظاہر سی بات ہے، پڑھے لکھے رشتے جتنے بھی آئیں گے انہوں نے تو ڈیمانڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ مجھے ایک ان پڑھ رشتہ بھی آیا، انہوں نے بھی جہیز کی ڈیمانڈ کی، میں نے ان کو یہی کہا، میری والدہ نے کہا کہ میری بچی پڑھی لکھی ہے، ٹھیک ہے، تمہارے بچے سے قابل ہے، وہ ان پڑھ ہے، میں پڑھی لکھی ہوں، لیکن انہوں نے یہی کہا کہ میرا بیٹا زمینوں کا مالک ہے، میں اس طرح نہیں کر سکتی کہ 2 سوٹوں میں تمہاری بیٹی کو بیاہ کر لے جاؤں، اتنے اس میں کوئی نہیں سرخاب کے پڑھ لگے ہوئے۔ نہیں، کہنے کی بات تو یہ ہے کہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ بچی پڑھی لکھی ہے، ایف اے کیا ہوا ہے، قد کاٹ بھی ٹھیک ہے، ماشاءاللہ خوبصورت ہیں، ایک جہیز کی وجہ سے رشتے کا انکار کر دینا، ایسے لوگوں کو شرم آنی چاہیے کہ جو جہیز کی وجہ سے رشتے سے انکار کر دیتے ہیں۔ کیا ان کے گھر میں اپنی بہن بیٹی نہیں ہوتی جس کا رشتہ انہوں نے کرنا ہے؟ کل کو ان کے لیے بھی یہی چیز اگر سامنے آئے تو ذرا سوچیں، یہ بھی کسی کی بہن ہے، بیٹی ہے، تو خدارہ جہیز ایک لعنت ہے، اس سے ذرا دور رہیں۔ دیکھا کریں کہ بندہ سامنے فیملی کون سی ہے، کس طرح کی فیملی ہے، لوگ اچھے ہیں، دیٹس اٹ، لڑکی اچھی ہے، پڑھی لکھی ہے، رشتہ کریں آگے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنانا ہوتا ہے، کیا پتہ یہ لڑکی آپ کے گھر میں جائے، آپ کے جو ہیں آپ جتنے مرضی غریب ہوں، لیکن اس لڑکی کی وجہ سے رزق میں اتنا اضافہ ہو کہ آپ لوگوں کو بانٹنا شروع کر دیں۔ لیکن اچھا مجھے یہ بتائیں میری بہن کہ پھر بھی ایک لڑکی کی ڈیمانڈ ہوتی ہے، کیا جتنے بھی رشتے آئے ہیں ابھی تک آپ نے کسی سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی کہ ہماری ڈیمانڈ یہ ہے؟ جی بالکل، میں نے کسی سے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی، لیکن اگر میں ڈیمانڈ میری اگر کوئی ہے تو صرف یہی کہ وہ عزت کرنے والا ہو، مجھے میری والدہ کو مقام دے سکے، میری والدہ کو اپنی والدہ سمجھے، مجھے وہ مقام دے سکے جو ایک بیوی کو دینا چاہیے۔ یہ نہیں کہ اگر باپ سر پر ہے تو وہ باپ سر پر نہیں ہے تو وہ اس طرح کا سلوک کرے میرے ساتھ، اس طرح کا میرے ساتھ رویہ رکھے کہ میں اس کو جو مرضی کہہ لوں، اس کے کون سا بیک سپورٹ ہے اس کے پاس کوئی، وہ اس طرح کا نہ ہو، وہ مجھے عزت دے، ٹھیک ہے، میں اسے ایک شوہر کا مقام دوں گی، جو میرے خدا نے اس کو دیا ہوگا میں وہ مقام اسے دوں گی۔ رشتہ آپ کا ہو جاتا ہے، شادی آپ کی ہو جاتی ہے، آپ اس کے گھر چلی جاتی ہیں، آپ کی والدہ کا مطلب پیچھے کیا ہے، والدہ کی سپورٹ کیسے ہوگی، یہ کبھی سوچا ہے کیا اس کے بارے میں کسی سے کوئی ڈیمانڈ؟ میں یہ چاہتی ہوں کہ کوئی ایسا ذمہ دار شخص ہو جو میری والدہ کو بھی سنبھال لے، میری والدہ کو اپنی والدہ سمجھے اور میری والدہ کو بھی سنبھال لے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا ماں جی مجھے یہ بتائیں، آپ کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ میں کسی ایسے انسان سے میری شادی ہو جو میرا تو خیال رکھے ہی رکھے لیکن میری والدہ کو بھی اپنے ساتھ رکھے، اس کا خیال رکھے، اس کو اپنی والدہ سمجھے، اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے، تو کیا آپ اپنی بیٹی کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں؟ نہیں، میں یہی چاہتی ہوں، میں اکیلا بھی رہ لوں گی، میں یہی چاہتی ہوں کہ وہ میری بیٹی کو ہر خوشی دے، میں یہ نہیں چاہتی جو میرا شوہر میرے ساتھ کر کے گیا وہ میری بیٹی کے ساتھ بھی دے۔ مطلب اگر آپ اپنی بیٹی کی شادی کر دیتی ہیں تو آپ اکیلے رہ کے بھی اپنا گزارا آرام سے کر سکتی ہیں؟ ہاں جی، میں کر سکتی ہوں، میں اکیلے گزارا کر سکتی ہوں، میں پہلے بھی کر لیتی تھی جب بچی کو بھی، اب بھی میں کر سکتی ہوں۔ جی تو ناظرین آپ نے ساری باتیں ماں جی کی بھی زبانی سن لی ہیں، بچی کی بھی زبانی سن لی ہیں۔ ایسا انسان چاہتی ہیں جو صرف ان کو عزت دے، اپنا نام دے اور 2 وقت کا کھانا دے اور چھت۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔